बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज दोस्तों, आप जानते हैं कि कल 6 सितंबर था और पाकिस्तान भर में शहदाए पाकिस्तान को उन्होंने दिफा के मौके पर इन्होंने अपने जानों का निशाना पेश किया। इस वजह से तकरीबात मुनक़द हुई। इस हवाले से रावलपिंडी में भी एक तकरीब मुनक़द हुई, जिसका सुबह मैंने जब अहवाल पढ़ा, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब की हेडलाइन थी कि पाकिस्तान के तमाम इदारों को आइन के अंदर रहकर काम करना चाहिए, इसी तरह मुल्क जो है वो आगे बढ़ सकता है, कायम रह सकता है। तो मेरे लिए खुशी की कोई इंतहा नहीं थी कि जिनसे हमें शिकवा है, अगर उन्होंने भी रियलाइज़ कर लिया है कि पाकिस्तान के तमाम इदारों को आइन की हदूद के अंदर रहकर काम करना चाहिए। तो मेरी ये ख्वाहिश थी कि आज जब मैं दोस्तों के साथ बैठ के आज गुफ्तगू करूँगा कि हमें एक तारीफ़ी या इसे वेलकम कहना चाहिए स्टेटमेंट को। लेकिन अभी मैं प्रेस क्लब पहुंचा नहीं था तो फवाद चौधरी साहब की एक स्टेटमेंट, एक ट्वीट सामने आ गई, जिसमें उन्होंने अपने मतलब के साथ इसको जोड़ते हुए उसकी अपनी एक तशरीह की है और ये कोशिश की है कि पाकिस्तान की तारीख का मुतनाज़ा तरीन जो पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी के नाम पर के बिल बना चुके हैं या बना रहे हैं, उस सारे को चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब की कोर्ट में फेंक दिया और सारा मलबा उन पर गिरा दिया। और ये कोशिश पहली मरतबा फवाद चौधरी साहब ने नहीं की। ये 3-4 दिन पहले कौमी असम्बली की कैमा कमेटी बराए इत्तलाआत की मीटिंग थी, वहाँ मैं भी मौजूद था और भी जर्नलिस्ट मौजूद थे, बहुत से पार्लियामेंटेरियन भी मौजूद थे। वहाँ भी उन्होंने जब कहा गया कि आप इस जो मीडिया कंट्रोल अथॉरिटी है इस पर ब्रीफिंग दें, तो उस वक्त भी उन्होंने जो बात की GHQ से शुरू की, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से शुरू की, पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों के नाम से शुरू की और फिर उन्होंने इस सो कॉल्ड बिल पर रोशनी डालनी शुरू की। हमने उसी वक्त सरगोशी के अंदाज में दूसरे कान में कहा कि लगता यह है कि फवाद चौधरी साहब तरीके सलीके से ऐसी बॉल फेंक रहे हैं कि हम जो शॉट खेलें वो शॉट पिंडी की तरफ जाए, क्योंकि फवाद चौधरी साहब को अल्लाह ताला ने अल्फाज के इस्तेमाल की और मौका महल के मुनासिब इस्तेमाल की बड़ी महारत दे रखी है। वो एक ही वक्त में 10 मुख्तलिफ पॉइंट ऑफ व्यू पे ऐसा आर्गूमेंट देते हैं कि हर पॉइंट ऑफ व्यू को सच साबित करने की सलाहियत रखते हैं। तो इसलिए उन्होंने जब उधर भी किया तो हमने उसके बाद भी मीटिंग की और आज जब हमने देखा कि उन्होंने साफ साफ कह दिया है कि भाई हम जो मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी ला रहे हैं इसके पीछे पाकिस्तान की फौज खड़ी है, इसके पीछे जनरल कमर जावेद बाजवा खड़े हैं और मेरे लिए आपने फवाद चौधरी साहब परेशानी पैदा कर दी है। मेरे वो दोस्त रावलपिंडी सांबा यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के दोस्त जो काफ़ी अरसा से इस बिल के खिलाफ पार्लियामेंट के सामने धरना देने की तैयारी कर रहे हैं, जिन्होंने ऐलान कर रखा है कि हमने प्रेस क्लब से 12 तारीख को प्रेस फ्रीडम रैली लेकर पार्लियामेंट हाउस के सामने जाना है, वहाँ रात पार्लियामेंट के सामने गुजारनी है और दूसरे दिन प्रेसिडेंट के खिताब के मौका पर एहतजाज करना है और ये कैंप कायम रहेगा। वो अब ये सवाल कर रहे हैं कि फवाद चौधरी साहब को मैसेज दे रहे हैं कि इस बिल के साथ हुकूमत का कोई तल्लुक नहीं है। फवाद चौधरी साहब तो ये मैसेज दे रहे हैं कि PMDA जो है वो इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री का इसके साथ कोई तल्लुक नहीं है, इसका तल्लुक GHQ के साथ है या जनरल कमर जावेद बाजवा साहब का ब्रेन चाइल्ड है। तो आप ये रैली पार्लियामेंट के सामने उसके सामने लेकर क्यों जा रहे हैं? तो इसलिए मेरी अपने दोस्तों से दरख्वास्त है कि फवाद चौधरी साहब खुलकर बात करें। अगर इसके पीछे जो आप इशारातन भी बात कर रहे हैं, मलबा भी उधर डाल रहे हैं और जू में नहीं बात करते हैं ताकि ना ही में हो ना शी में हो, खुलकर बात कर ले कि अगर तो आप हैं तो आप इसकी ओनरशिप लें, अगर इमरान खान साहब हैं तो वो इसकी ओनरशिप लें, अगर जनरल कमर जावेद बाजवा साहब हैं या GHQ है
تو کھل کر کہیں تاکہ پھر ہمارا سوال ان سے ہوگا کہ اگر آپ یہ بل لانا چاہتے ہیں تو پھر ہمارے سوالات کا بھی جواب آپ ہی دیں گے. تو اس لیے عزیز دوستو یہ چند کل سے بلکہ 3-4 دن 5 دن پہلے سے اپنی نجی محفلوں کے دوران مختلف مواقع پہ یہ یا تو سازش کر رہے ہیں یا جی ایچ کیو اور جنرل قمر باجوہ کی اسٹرینتھ جو ہے اس کو اپنی بیک پر لانے کے لیے اور ہمیں ڈرانے کے لیے ان کا نام استعمال کر رہے ہیں, یا وہ طاقتیں وہ جمہوری قوتیں جو اب ہمارے ساتھ دے رہی ہیں یہ انہیں میسج دے رہے ہیں کہ بھائی اس بل کے ساتھ تو فواد چودھری کا انفارمیشن منسٹری کا یا پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کا تعلق نہیں آئے گا, تو قمر باجوہ صاحب اور جی ایچ کیو کا بل ہے. تو اس لیے فواد چودھری صاحب آپ بھی وضاحت کریں, اور اگر فواد چودھری صاحب آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بل ادھر سے آیا ہے تو پھر میں ان اداروں کے جو ترجمان ہیں ان سے بھی یہ وضاحت چاہوں گا کہ اگر آپ اس بل کے پیچھے ہیں جس کی طرف فواد چودھری صاحب اشارہ کر رہے ہیں تو آپ کی طرف سے بھی یہ وضاحت آنی چاہیے. دوسرا میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو فیک نیوز اور ڈس انفارمیشن کی بات ہوتی ہے جو بار بار ذکر کرتے ہیں فواد چودھری صاحب, مجھے صرف فواد چودھری صاحب ایک چیز کا جواب دے دیں کہ جو خبر آپ اس وقت دیتے تھے جب آپ مسلم لیگ قائد میں تھے, یا اس وقت دیتے تھے جب آپ جنرل پرویز مشرف کے ترجمان تھے, یا وہ خبر جب آپ اس وقت دیتے تھے جب آپ بلاول بھٹو کے ترجمان تھے, یا وہ خبر دیتے تھے جب آپ پرائم منسٹر پاکستان راجہ پرویز اشرف صاحب کے ترجمان تھے, اور جو آج دیتے ہیں ان میں سے فیک نیوز ہم کس کو کہیں؟ کیا جو آپ نے کہا پرویز مشرف کے ساتھ کھڑے ہو کر, چودھری برادران کے ساتھ کھڑے ہو کر, بلاول کے ساتھ کھڑے ہو کر, راجہ پرویز اشرف کے ساتھ کھڑے ہو کر, اور آج عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہو کر, ان میں سے فیک نیوز کون سی ہے؟ ٹھیک ہے, اور ڈس انفارمیشن کون سی ہے؟ اگر اس میں جو آپ نے کہا ہے کہ 5 کروڑ روپیہ فیک نیوز پہ جرمانہ ہوگا تو آپ پہ تو کم سے کم 5 ارب روپے جرمانہ ہو چکا ہے, جو پروو ہم کر سکتے ہیں کہ آپ نے کون کون سا جھوٹ بولا. میں بڑی بات نہیں کرتا, آپ کو ایکسپریس نیوز کا وہ پروگرام یاد ہوگا, میرے پاس کلپ موجود ہے, جب آپ ہمارے دوست موحید پیرزادہ کے ساتھ ٹی وی شو میں بیٹھے ہوئے تھے, پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان صاحب نے اعلان کیا کہ ہم اب سرینا کے سامنے سے ڈی چوک جائیں گے. اس وقت وفاقی وزیر داخلہ نے تمام پولیس, اسلام آباد پولیس کو ڈس آرم کر دیا, کسی کے پاس اناؤنس کر دیا ڈنڈا بھی نہیں ہونا چاہیے. تو آپ نے ٹی وی پر خبر دی کہ 3 آدمی جو دھرنے میں شریک تھے ان کو گولی مار کر قتل کر دیا گیا ہے, ہلاک کر دیا گیا ہے. اور وہ خبر اس وقت ہمارے جو نیشنل پریس کلب کے پریزیڈنٹ تھے اور آر اے جے کے فارمر پریزیڈنٹ تھے شہریار خان صاحب, وہ ایکسپریس کے رپورٹر تھے, ان کے دفتر نے ان سے پوچھا کہ شہریار خان صاحب یہ خبر فواد چودھری صاحب نے بریک کی ہے کہ وہاں 3 لوگ نادرا کے قریب قتل ہو چکے ہیں, اور فیک نیوز والوں کو بتاؤں فواد چودھری صاحب اسی دوران ایک آدمی کو 3-4 لوگ اٹھا کر بھی لا رہے تھے, جو شہریار خان صاحب نے بتایا کہ انہوں نے کہا یہ گولی چل گئی ہے. یعنی یہ آپ نے صرف خبر نہیں دی, پورا ڈرامہ فریم کیا ہوا تھا, اس لیے آپ نے جرمانے کا جو آپ کو جرمانہ ہونا چاہیے اس ڈرامے پہ اس کا ذرا حساب لگا لیں. اس بندے نے کہا کہ جی بے ہوش ہو گیا جی بندہ, یہ تمام کیمرہ مین اس کو اٹھانے کے لیے چلیں گے. کیا ہوا؟ کیونکہ شہریار خان ایک تجربہ کا رپورٹر تھا, اس نے کہا یار ادھر آئے, کدھر گولی چلی ہے, آپ کو تو کوئی گولی نہیں لگی ہوئی. اس نے اچانک جو بے ہوش آدمی تھا اس نے آنکھیں کھول لی. اس نے کہا جو مجھے شہریار صاحب نے بتایا کہ مجھے نہیں لگی, جب مجھ سے آگے لوگ تھے گولی انہیں لگی تھی. انہیں کہا کہاں؟ وہ جو نادرا کے ساتھ نالا ہے. اس نے کہا بھائی میں 25 سال سے اس شہر میں رپورٹنگ کر رہا ہوں, وہاں کوئی نالا نہیں ہے, اور انہوں نے وہ خبر دینے سے انکار کر دیا. اور پھر کیا ہوا, ایکسپریس نیوز نے فوری طور پر فواد چودھری صاحب کو آف ایئر کر دیا, جس طرح آپ آج کل مطلب اینکر کو سچ بولنے پہ آف ایئر کراتے ہیں, مطلب رپورٹر کو فون کر کے فارغ کراتے ہیں. تو آپ نے نکلتے ہی ایک ٹویٹ کیا تھا, وہ بھی موجود ہوگا, وہ بھی آپ کو بھیج دیں گے.
कि मुझे मियां शहबाज शरीफ के हुक्म पर एक्सप्रेस ने नौकरी से फारिग कर दिया। फिर वो आपके झूठ का भांडा एक्सप्रेस और ट्रिब्यून ने दूसरे दिन तोड़ा था। वो खबरें आपको मैं भेज सकता हूं कि जिसमें उन्होंने वजाहत की थी कि आपको एक्सप्रेस टीवी ने क्यों ऑफर किया है, क्यों निकाला है। इसलिए अजीज दोस्तों, आज जो पीएमडीए के नाम पर फवाद चौधरी साहब ने पूरा मलबा पाकिस्तान फौज पर डालने की कोशिश की है, आर्मी चीफ पर डालने की कोशिश की है, उसकी हम मजम्मत भी करते हैं और वजाहत भी चाहते हैं। फवाद चौधरी साहब कि हमने आपसे बात करनी है, इमरान खान से बात करनी है, इंशाअल्लाह ताला हम सच का ये सफर लेकर आ रहे हैं। 12 तारीख को यहाँ से रैली चलेगी और पार्लियामेंट हाउस पहुंचेगी और इंशाअल्लाह ताला YouTube पर गुगली टीवी देखने के लिए youtube.com की सर्च बार में गुगली टीवी टाइप करें। गुगली टीवी के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पर अपलोड होने वाली वीडियो से बाखबर रहने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए। आपको हर नई आने वाली वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।